जी व्यूअर्स, मेरे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर तावर रहमान साहब। माशाल्लाह बड़ी खिदमत हैं इनकी एजुकेशन के हवाले से भी, और आज जेपीटी क्रिकेट टूर्नामेंट का ये पहला क्वार्टर फाइनल है, उसके मेहमान खुसूसी भी हैं, तो इनकी कहानी हम सुनेंगे इन्हीं की ज़ुबानी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, आज न्यूज़ को टाइम देने का बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह आज पहला क्वार्टर फाइनल है जेपीटी क्रिकेट टूर्नामेंट का, और यहाँ आप मेहमान खुसूसी हैं, तो जेपीटी की ये बड़ी एक अच्छी कोशिश है बगैर एंट्री फी के, और यहाँ प्लेयर्स को किट्स जो हैं वो भी इन्होंने दी हैं। फिर तमाशाइयों के लिए इन्होंने इनामात रखे हैं, जो तमाशाई गेंद को बाहर कैच करेगा उसको इनाम देते हैं। फिर जो छोटे स्कूल गोइंग बच्चे हैं या कॉलेज गोइंग बच्चे हैं उनसे मुख्तलिफ किस्म के आसान से सवालात पूछ के उन्हें इनामात दिए जाते हैं, डायरी दी जाती है, पेन दिए जाते हैं, टी शर्ट्स दी जाती हैं। तो आप कैसे देखते हैं जेपीटी की इस कावश को, जिरगा पाकिस्तान ट्रस्ट की? मुझे तो इंतहाई दिली और रूहानी खुशी हुई है कि जो ही मैं ग्राउंड पहुंचा तो मेरा वालिहाना इस्तकबाल किया गया, हार पहनाए गए, और ये मैं अपने आप को तो वीआईपी नहीं समझता। अलबत्ता एक टीचर हूँ, तो टीचर को हमारी इस धरती में अगर ये एजाज़ मिलता है तो आप यकीन मानिए कि हमें बहुत ज़्यादा खुशी होती है। फिर यहाँ जितने जो ये जरगा जो यूनियन है या एसोसिएशन है या ट्रस्ट है या इंजमन, ये सब इसमें समो जाते हैं। अगर वो ट्रस्ट है तो वो एक इंजमन भी है, अगर वो एक ट्रस्ट है तो वो एसोसिएशन भी है, और अगर वो एक ट्रस्ट है तो वो एक यूनियन भी है। अब तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि इस धरती में फर्स्ट टाइम हमारे नौजवानों ने एक उसको कायम किया, ट्रस्ट को कायम किया, और उस किसी से उसे लालच हिरस ये बिल्कुल नहीं। इतना मैंने जब भी उनके साथ डिस्कस किया तो लालच हिरस से ये बिल्कुल पाक है। मसलन ये टूर्नामेंट इन्होंने तरतीब दिया, तो आज मेरे सामने मैं देख रहा हूँ कि ये ग्राउंड में बड़ी सजावट है, बड़ी रौनक है, और यहाँ उनके जितने मैनेजमेंट वाले हैं वो बिल्कुल यानी यहाँ तैयार खड़े हैं, अलर्ट है, और हर चीज़ को बड़े गौर से देखते हैं। तो ये इनकी काविश को जितना सराहा जाए, जितनी तारीफ की जाए, मैं समझता हूँ ये कम है, क्योंकि अगरोर की वैली में, अगरोर की तारीख में फर्स्ट टाइम एक ऐसा टूर्नामेंट हुआ कि जिसकी जितनी भी तारीफ की जाए तो ये मुझे बहुत ही कम दिखाई देती है, क्योंकि इसमें किसी किस्म के इस किस्म के लोगों को नहीं बुलाया, और टीचर को यहाँ इन्होंने इस प्लेटफॉर्म में टीचर्स को बुलाया है। तो इससे एक मुझे अंदाज़ा होता है कि ये जो स्पोर्ट एक्टिविटीज़ हैं, मसलन आज की जो ये इवेंट है, इट इज़ पेवरली ए स्पोर्ट इवेंट। तो स्पोर्ट इवेंट में मैं इनका मशकूर हूँ कि इन्होंने एक प्लेस ऑफ रिक्रिएशन लोगों को प्रोवाइड की ऐसे वक्त में कि वी आर विक्टिम ऑफ क्राइसिस। हम यहाँ क्राइसिस का शिकार हैं, किसी को हाइपर टेंशन है, किसी को हार्ट प्रॉब्लम है, कोई बेरोजगार है, कोई महंगाई का मारा हुआ है। तो इन्होंने इवनिंग टाइम पे या सुबह के टाइम पे थोड़ा सा उन्हें वक्त प्रोवाइड किया हमारे नौजवानों को, नौजवान खिलाड़ियों को, तमाशाइयों को, तो उन्हें एक रिक्रिएशन, एक तफरीह का मौका दिया। तो वो यहाँ से एक एनर्जी लेके वापस होते हैं कि तो उनकी वो गम जो है थोड़ी देर के लिए वो भूल जाते हैं। तो मैं इसको बड़ी कदर की निगाह से देखता हूँ, और इनको मैं दाद देता हूँ, खराज तहसीन पेश करता हूँ। मेरे शागिर्दों में बाबर खान हैं, ये नाजिक शाह साहब हैं, और फिर सबसे बड़ा जो इस जरगे का चेयरमैन है वसीम खान साहब को मैं मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने एक तारीख में यानी उगी की तारीख में फर्स्ट टाइम एक बेहतरीन इवेंट जो है ना उसको तरतीब दिया। तो उसके भी हम खराज तहसीन पेश करते हैं, हदिया तबरीक पेश करते हैं, और उनसे उम्मीद रखते हैं, क्योंकि वो तो यहाँ पे नहीं होते। मुझे पता है, मैं उनसे बहुत ज़्यादा वाकिफ़ हूँ कि वो यहाँ नहीं है, लेकिन वो पिंडी में रहते हुए भी यहाँ वो निगरानी करेंगे, सरपरस्ती करेंगे, और ये जो जिरगा है इसको कामयाब बनाने की कोशिश करेंगे। सर, आप ये समझते हैं कि नौजवान खिलाड़ी जो हैं उनको सीखने के साथ साथ उनका टैलेंट सामने आएगा, तो इन द फ्यूचर उनको इस जिरगा पाकिस्तान ट्रस्ट की इन काविशों से कितना फ़ायदा होगा आगे मज़ीद जाने के लिए? देखिए, जो जिरगा जो कायम हुआ, जो ट्रस्ट है, तो मेरी बाबर खान के साथ ये एक तफसीली गुफ्तगू हुई, मोबाइल पे हुई थी। मैंने कहा जी कि हमें तो बड़ा फ़ख्र है कि हमारे नौजवान अगरोर के अब बेदार हो चुके हैं,
وہ اس علاقے کی اصلاح کے لیے، بلائی کے لیے، مفاد کے لیے انہوں نے ایک ٹرسٹ بنا لیا ہے۔ اس میں ہرگز یہ مطلب نہیں ہے، کیونکہ میں یہ کہتا ہوں کہ ان کی یہ چاہت ہے کہ ہماری اگرور ویلی جو ہے وہ ڈیولپ ہو۔ ہمارے نوجوان، خاص کر میں نوجوانوں کو یہ کہوں گا کہ نوجوانوں کے لیے یہ جو ٹرسٹ قائم ہوا ہے کہ وہ کہتے ہیں ہمارے نوجوان آگے بڑھیں۔ ہر فیلڈ میں ہمارے جو اگرور کی ویلی ہے اس میں ٹیلنٹ ہے، یہ میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں، اور یہ میں باواز بلند کہوں گا کہ ٹیلنٹ ہے، لیکن اس ٹیلنٹ کو اجاگر کرنے کے لیے ایلیمنٹ چند ایسے نوجوانوں کی، یعنی بابر خان ہوا، وسیم خان ہوا، یہ ہمارے جو اور اساتذہ کرام ہیں یہ ہوئے کہ وہ آگے بڑھیں اور اپنے اس نوجوانوں کو یہ آگے بڑھنے میں ان کی مدد کریں، انہیں سہارا دیں کہ وہ آگے بڑھیں۔ الحمدللہ اسی اگرور ویلی سے آج ہمارے شاگرد ہیں وہ پی اے ایف میں جہاز چلا رہے ہیں، پی اے ایف میں چلا رہے ہیں، وہ کسی ایسے ادارے میں نہیں چلا رہے کہ جہاں سے پیسہ انہیں ملے، وہ پی آئی اے میں نہیں جہاز نہیں چلاتے، کسی اور مطلب یہ ہے کہ ایئر لائن میں نہیں چلاتے، بلکہ وہ پاکستان کے لیے یہ جہاز کو چلا رہے ہیں، اور وہ اپنی جان کو خطرے میں ڈالیں گے۔ جب اس مطلب پاکستان پر کوئی آنچ آئے گی تو ان کی جان بھی وہ دینے کے لیے تیار ہیں۔ تو مجھے بڑا فخر ہوتا ہے، آج آرمی میں ہیں اور میرے کئی شاگرد ہیں، چلو وہ کسی فیلڈ میں نہ جا سکے، آپ یقین مانیے بعض بزنس کرتے ہیں، اتنی بہترین بزنس کرتے ہیں کہ وہ ایٹ دا ٹاپ پہ ہیں۔ تو اس دھرتی میں ٹیلنٹ ہے، ان کو ذرا اجاگر کرنے کی ضرورت ہے، اور میں یہ جو جرگہ قائم ہوا ہے اس سے پر امید ہوں کہ انشاءاللہ آنے والا وقت جو ہے وہ اس اگرور ویلی کے لیے ایک بہترین مثالی وقت ہوگا، اور لوگ اس کی مثال دے سکیں کہ ایسا کام کرو جس طرح اگرور کے جوانوں نے کر کے دکھایا۔ سر ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ چونکہ جرگہ کے پلیٹ فارم سے جے پی ٹی کی آگے کوشش ہے ایجوکیشن کے حوالے سے، یعنی 7 ایریاز ہیں جن کو انہوں نے فوکس کرنا ہے، ہیلتھ کے حوالے سے ہے، واٹر سینیٹیشن کے حوالے سے ہے، تو انشاءاللہ آپ کس حد تک ان کے شانہ بشانہ ہوں گے یا ان کی مدد میں، چونکہ سب آپ کے شاگرد ہیں، بچے ہیں، تو آپ کی سرپرستی انشاءاللہ اسی طرح جاری رہے گی؟ آپ نے یہ جو سوال کیا ہے تو یہ سب سے دی بیسٹ کویشچن میں اس کو کہوں گا کہ آپ نے تعلیم کو چھیڑ دیا۔ آپ یقین مانیے کہ تعلیم ایک واحد ذریعہ ہے جس کے ذریعے قومیں آگے بڑھتی ہیں، اور آپ کے پاس ایک پروگرام ہے کہ یہ ہمارے علاقے میں تعلیمی اور اخلاقی پرورش ہو، ہمارے نونہالوں کی، ہمارے نوجوانوں کی۔ الحمدللہ یہاں پہ کئی سکول ہیں، تو آپ ان کے ساتھ ان ٹچ رہیں گے، جو جرگہ والے ہیں تو ان ٹچ رہیں گے، ان کی جو تعلیمی پروگرس ہے وہ رپورٹیں حاصل کریں گے، اور جو اساتذہ کرام ہیں خواہ کسی پبلک سکول میں ہیں وہ بھی ہمارے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں جو بچہ اگرور کا کسی پبلک سکول میں پڑھتا ہے تو وہ بھی ہمارا بچہ ہے، اس کے وسائل زیادہ ہیں تو وہ پبلک سکول میں اسے حق ہے کہ وہ پڑھے، لیکن وہاں جا کے آپ ایک کلچر کو یہاں ڈیولپ کریں کہ وہاں کے جو مینجمنٹ ہے، خواہ وہ ہائی سکول کسی گورنمنٹ کے ادارے کی ہے یا کسی پبلک سیکٹر ہے، ان کو بھی آپ انکریج کریں گے کہ یہ آپ کے بچے ہیں، آپ انہیں اپنی جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے صلاحیتیں دی ہوئی ہیں ان کو بروئے کار لائیں، اور ان بچوں کی تعلیمی پرورش کریں، ان کی اخلاقی پرورش کریں، تو اس طرح اس علاقے میں جو ہے نا جی وہ ایک انقلاب آ جائے گا، اور ایجوکیشن انقلاب لاتا ہے، یہ یاد رکھیں۔ باقی کوئی چیز انقلاب نہیں، دولت نہیں لاتی، کوئی اور چیز نہیں لاتی۔ آپ کی کتابوں والی بات میں آپ کو کہہ رہا ہوں، اگر آپ نے اس علاقے کو ڈیولپ کرنا ہے، اس کو آگے لے جانا ہے اور ہمارے نوجوانوں کو کمپٹیشن میں لانا ہے، تو آپ ایجوکیشن کی طرف فرسٹ پرائیورٹی جو ہے وہ ایجوکیشن ہوگی۔ صحیح سر، بہت شکریہ سر، آپ نے اتنا لمبا ہمیں ٹائم دیا، بہت اچھی آپ کی گفتگو رہی، اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ اسی طرح جے پی ٹی کے ہمارے جو نوجوان ہیں ان کی کاوشوں کو آپ جیسے اچھے لوگوں نے سراہا اور ہماری سرپرستی کی، تو وہ وقت دور نہیں کہ انشاءاللہ جو ہمارے مقاصد ہیں ان میں انشاءاللہ بہت ہم کامیاب رہیں گے۔ تھینک یو سو مچ سر، تھینک یو۔